बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। अक्सर लोग हमारे पास आते हैं जिनकी एंजियोप्लास्टी हो चुकी होती है, जिनको स्टेंट डले होते हैं, और जब हम स्टेंट डालने के बाद उनको खून पतला करने की दवाएं देते हैं जिनमें एस्पिरिन का नाम बहुत इम्पॉर्टेंट है। आप सब लोग जानते हैं कि एस्पिरिन क्या होती है। फिर एक है क्लोपिडोग्रेल। ये भी दवाई बड़ी अहम है जो हम इन मरीज़ों को देते हैं जिनको स्टेंट डाला जाता है, और आम तौर पे इन दो दवाओं का कम्बिनेशन दिया जाता है, एस्पिरिन का और क्लोपिडोग्रेल का। अब पाकिस्तान में चूँकि लोग जेनेरिक नाम से नहीं जानते, जब हम उनसे ये कहते हैं कि आपने एस्पिरिन बंद नहीं करनी, आपने क्लोपिडोग्रेल बंद नहीं करनी, आपने टाइकाग्रिलोर बंद नहीं करना, आपने प्रेसोग्रेल बंद नहीं करनी, वो कहते हैं डॉक्टर साहब ये कौन सी दवाएं हैं, हम तो ये लेते नहीं हैं। जब हम उनसे ये कहते हैं कि आप डिस्प्रिन खाते हैं, अच्छा, वो तो हम खाते हैं। अब डिस्प्रिन में एस्पिरिन होती है। क्लोपिडोग्रेल कितने नामों से आता है पाकिस्तान में? लो प्लेट के नाम से आता है, नो क्लॉट के नाम से आता है, ये सब लोग आप जानते हैं। प्लेविक्स के नाम से आता है। जब मैं उन्हें कहता हूँ कि आपने क्लोपिडोग्रेल नहीं खानी, कहेंगे वो तो हम खाते नहीं। जब मैं कहता हूँ कि आपने प्लेविक्स खाई, हाँ जी बिल्कुल खाई। लो प्लेट या नो क्लॉट बिल्कुल हम खाते हैं। अब ये वो दवाएं हैं जो ब्रांड हैं, असल दवाई इनके अंदर क्लोपिडोग्रेल है, या जिस तरह मैंने आपसे कहा टाइकाग्रिलोर जो ब्रिलिंटा के नाम से आती है, ये भी हम मरीज़ों को देते हैं जिनकी एंजियोप्लास्टी हो चुकी होती है, स्टेंट डल चुके होते हैं। सबसे बड़ा मसला कहाँ पे होता है? सबसे बड़ा मसला उस वक्त होता है जब आप इन दवाओं को खुद से छोड़ देते हैं, इन दवाओं में खुद से रद्द बदल कर देते हैं बग़ैर अपने डॉक्टर साहब के मशवरे के। हमारे पास जब मरीज़ आते हैं जिनकी एंजियोप्लास्टी हो चुकी होती है, जिनको स्टेंट डले होते हैं, या जिनका बाईपास ऑपरेशन किया गया होता है, तो इन मरीज़ों को जब हम खून पतला करने की दवाएं देते हैं ताकि इनका बाईपास का जो ग्राफ्ट है वो बंद ना हो, या जो इनके स्टेंट पड़े हुए हैं उनके अंदर क्लॉट ना बने, और जब ये मरीज़ खुद से एस्पिरिन बंद कर देते हैं, क्लोपिडोग्रेल बंद कर देते हैं, प्रेसोग्रेल बंद कर देते हैं, टाइकाग्रिलोर बंद कर देते हैं, तो इनको प्रॉब्लम होता है और इनकी छाती में बोझ, घुटन, दबाव दोबारा से शुरू हो जाता है। आपको याद है मैंने अपने पहले प्रोग्राम्स में ये बात कही थी कि एंजियोप्लास्टी या बाईपास ऑपरेशन ये एक वक्ती तरीक़ा इलाज है जिसमें हम आपके दिल की खून की नालियों में जो तंगी आई है उसको हम बेहतर करते हैं, या तो उस ट्यूब के ज़रिए जिसे हम स्टेंट कहते हैं और जो हमने आपके दिल की नाली में डाला होता है ताकि खून का बहाव बेहतर हो, या वो जो ग्राफ्ट हम लगाते हैं जो तंगी को बाईपास कर जाता है। लेकिन अगर आपने इन दवाओं को खुद से छोड़ दिया, या आपने इन दवाओं की खुराक में अगर खुद से रद्द बदल कर दिया, तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकता है। कुछ लोगों को एस्पिरिन खाने के बाद पेट में दर्द शुरू हो जाता है, वो डॉक्टर साहब के पास जाते हैं कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है, मुझे खाना खाने के बाद जलन महसूस होती है, या कुछ लोगों के चेहरे का रंग पीला पड़ना शुरू हो जाता है, थकावट शुरू हो जाती है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, कमज़ोरी का एहसास होता है। अब वो जब अपने डॉक्टर साहब के पास जाते हैं तो वो उनकी दवाओं में रद्द बदल कर देते हैं कि हो सकता है ये वजह होगी जिसकी वजह से आपको कमज़ोरी का एहसास हो रहा है। लेकिन मैं यहाँ पर अपने फैमिली फिजिशियन से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो मरीज़ जिनके एंजियोप्लास्टी हो चुकी है, जिनके स्टेंट डल चुके हैं, अब वो आपके पास जब मुआयने के लिए आते हैं, क्योंकि आप ही मरीज़ों की केयर में अपना बहुत बुनियादी किरदार अदा करते हैं। यह मुमकिन नहीं होता कि अगर किसी की एंजियोप्लास्टी लाहौर में हुई है, वो तलागंग में रहते हैं या संबड़ियाल में रहते हैं, या बलूचिस्तान के किसी दूर उफ्तादा इलाक़ों में, या कहीं पहाड़ों पे रहते हैं, या सिंध के अंदरूनी शहरों में रहते हैं। तो जब आपके मरीज़ आपके पास आते हैं जिनकी एंजियोप्लास्टी हो चुकी है, जिनको स्टेंट डल चुके हैं, और आप ये देखते हैं कि उनका रंग
پیلا ہو رہا ہے، ان کو تھکاوٹ ہو رہی ہے، ان کو کمزوری محسوس ہو رہی ہے، اور وہ ایسپرین کا استعمال کر رہے ہیں، کلوپیڈوگریل کا استعمال کر رہے ہیں، ٹیکاگریلور استعمال کر رہے ہیں، پریسوگریل استعمال کر رہے ہیں، اور اگر وہ یہ آپ سے کہیں کہ مجھے خالی پیٹ درد ہوتا ہے، لگتا ہے کہ جیسے کچھ ہو رہا ہے، اور مجھے کھانا کھانے کے بعد سینے میں جلن ہوتی ہے، یا پخانے کالے رنگ کے آتے ہیں، تو ان کی لازمی ہیموگلوبن چیک کروا لیں، کیونکہ ایسپرین کی وجہ سے معدے کی اندرونی جھلی یا چھوٹی آنت کا جو پہلا حصہ ہے اس کی اندرونی جھلی میں سوزش ہو سکتی ہے، زخم پیدا ہو سکتے ہیں، اور وہاں سے خون آہستہ آہستہ رستا رہتا ہے، اور معلوم اس وقت ہوتا ہے جب یا تو رنگ بہت پیلا پڑ جاتا ہے، یا دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، یا سانس پھولنے لگتا ہے۔ ایک بات اور بھی ذہن میں رکھیں کہ بعض لوگوں کو ایسپرین سے الرجی ہوتی ہے، انہیں دمے کی شکایت ہو سکتی ہے، ان کے سانس میں تنگی ہو سکتی ہے، سانس میں آوازیں آ سکتی ہیں۔ اس لیے یہ بات میں پھر آپ سے کہوں گا کہ اگر کوئی مریض جن کی اینجیوپلاسٹی ہو چکی ہے، جن کو اسٹینٹ ڈلے ہوئے ہیں، جن کا بائی پاس ہوا ہے، اور اگر انہیں ایسپرین دی جا رہی ہے، کلوپیڈوگریل دی جا رہی ہے، پریسوگریل دی جا رہی ہے، ٹائکاگریلور دی جا رہی ہے، تو آپ ڈفرینشیل ڈائگنوسس میں یہ بات ضرور سوچیں کہ کہیں ان کے معدے کی اندرونی جھلی اور ان کی چھوٹی آنت کے پہلے حصے کی اندرونی جھلی میں زخم نہ پیدا ہو رہا ہو۔ اور آپ لوگوں سے جو یہ دوائیں استعمال کر رہے ہیں، ایسپرین یا کلوپیڈوگریل یا پریسوگریل یا ٹیکاگریلور، کہ اگر آپ کے جسم پر نیلے دھبے پڑتے ہیں، آپ کی ناک سے خون آتا ہے، مسوڑوں سے خون آتا ہے، پیشاب کے ذریعے خون آتا ہے، پخانے کے ذریعے خون آتا ہے، یا اگر خدا نخواستہ سوچنے کی سمجھنے کی صلاحیت میں فرق پڑتا ہے، یا آپ کو سر میں شدید درد ہونے لگتا ہے، تو آپ نے ان دواؤں کو خود سے بند نہیں کرنا، بلکہ اپنے کارڈیولوجسٹ کے پاس جائیں، ان سے ڈسکس کریں، وہ آپ کا مکمل معائنہ کرنے کے بعد ان دواؤں کو ایڈجسٹ کریں گے، یا تو اس دوا کو روک دیں گے، اس کا متبادل دے دیں گے، یا اس کی خوراک میں تبدیلی کر دیں گے، لیکن آپ نے یہ دوائیں خود سے نہیں روکنی، اور نہ کسی کے مشورے سے ان دواؤں میں رد و بدل کرنا ہے۔ اینجیوپلاسٹی کے بعد یا اسٹینٹ ڈلوانے کے بعد اگر آپ کا سانس دوبارہ سے خراب ہونے لگتا ہے، اگر تیز چلنے سے، سیڑھیاں چڑھنے سے آپ کو گھبراہٹ ہونے لگتی ہے، آپ کو سینے میں بوجھ پڑنے لگتا ہے، بازو بھاری ہوتے ہیں، جبڑے میں کھچاؤ ہوتا ہے، یا اگر غصے کی کیفیت میں، شدید جذباتی کیفیت میں آپ کو دوبارہ سے چھاتی میں بوجھ پڑتا ہے، گھٹن ہوتی ہے، دباؤ ہوتا ہے، دھڑکن تیز ہوتی ہے، پسینے آتے ہیں، کمزوری محسوس ہوتی ہے، دل خراب ہوتا ہے جیسے الٹی آ جائے گی، تو کبھی بھی آپ نے گھر میں نہیں بیٹھنا، اسی وقت آپ نے اپنے کارڈیولوجسٹ کے پاس جانا ہے، ان سے مشورہ کرنا ہے، اور ان کی ہدایات پر سختی سے عمل کرنا ہے۔ یاد رکھیے، ان علامات کی موجودگی میں تاخیر آپ کے لیے نقصان پیدا کر سکتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال کریں، اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط، صحت مند اور توانا دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔